बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। देखिए, मेरे ख़्याल में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का अभी जो नया ट्वीट आज आया है, बड़ी ख़तरनाक बात, तो उसने बिल्कुल क्लियर कट धमकी दी है ईरान को। और ऐसी धमकी मेरे ख़्याल में किसी हेड ऑफ स्टेट को ऐसी धमकी जो, लेकिन ट्रंप से यू कैन एक्सपेक्ट इट। उसने डेनमार्क के हवाले से, जो ग्रीनलैंड के हवाले से भी ऐसी धमकी दी, कनाडा के हवाले से भी ऐसी धमकियाँ उसने दी है। ईरान के हवाले से वो ऐसा कह रहा है कि जैसे कोई ये दो बंदों की लड़ाई हो। कहते हैं फौरी तौर पर आओ, बैठो, मुज़ाकरात करो और डील करो, वरना जो है नेवल शिप ईरान की तरफ मुंह कर रहा है, सारी तैयारी मुकम्मल है और हम जो है ये और बहुत ख़तरनाक होगा। तो मैं समझता हूँ कि वैसे एक बहुत बड़ी धमकी है ईरान के हवाले से। वैसे भी उनके अज़ाइम ठीक नहीं है, ख़ासकर इज़राइल के अज़ाइम ठीक नहीं है। और इस वक्त अमेरिका जो है इस खत्े में मुझे जो नज़र आ रहा है वो है कि मुकम्मल तौर पर बैक कर रहा है इज़राइल को। हालांकि अगर आपने देखा कि कतर ने भी अनाउंस किया है कि ईरान के ख़िलाफ़ हमारी सरज़मीन यूज़ नहीं होगी, यूएई ने भी किया है, सऊदी अरब ने भी किया है, बाकी रहे इराक़, रहा पाकिस्तान है और अफ़गानिस्तान है। तो मेरे ख़्याल में पाकिस्तान का भी इसी हवाले से काफ़ी क्लियर है कि पाकिस्तान ईरान के ख़िलाफ़ किसी भी उसमें शामिल नहीं होगा। कतर ने भी ऐलान किया। और ये जो प्रेसिडेंट ट्रंप का जो ट्वीट आया है, अगर आपको पता है आज तो जो है इराक़ची है जो ईरान के खारिजा वज़ीर खारिजा है, उसने एक स्टेटमेंट दी थी। उसने कहा था कि हम दबाव में या प्रेशर में जो है किसी भी किस्म की मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं है। तो ये उसके काउंटर आया है। अभी ईरान किस तरह इसको डील करता है, हैंडल करता है, पहले तो आपको पता है कि पाकिस्तान, सऊदी अरब वगैरह ने ट्रंप के साथ इसी हवाले से नेगोशिएट किया था कि ईरान पे वो ना करे। अभी भी मुझे जो नज़र आ रहा है, अभी भी मुझे ये खाली धमकी नज़र आ रही है, क्योंकि आपको पता है इज़राइल के वज़ीर आज़म ने भी एक ख़तरनाक बयान दिया है। उसने ये कहा है कि एक तो वो तुर्की और कतर का जो फ़ौज है वो गज़ा में बर्दाश्त नहीं करेगा। वो उसने कहा है कि मैं कोई इस खत्े पे इज़राइली रियासत में तस्लीम ही नहीं करता हूँ, ना कोई बना सकता है। तो अब ऐसा लग रहा है कि मेरे ख़्याल में इस खत्े में बहुत कुछ होने वाला है। कहाँ तक हो जाएगा अभी आगे देखते हैं कि कितना वो मटीरियलाइज़ करते हैं या नहीं। देखिए, ये बड़ी बदकिस्मती है मेरे ख़्याल में। इस वक्त भी अगर आप देखें, तिराह के लोग जो है वो तकरीबन 30-35% जो है वो लोग निकल आए हैं और बाकियों ने आना है। अभी रास्ते सारे बंद हैं और जो लोग आए हैं उनकी भी वो तवक्को नहीं है कि अब क्या करेंगे वो। दूसरी तरफ से बदकिस्मती ये है कि वज़ीर आला साहब बजाय इसके कि अब इस सियासत में पड़े कि अभी वो इतवार को जरगा बुलाएगा, जरगा जो फैसला करेगा, यार वो जरगा को अभी फौरी फैसला करना है। ये हुआ क्यों? ये बुनियादी बात है कि ये जो सिचुएशन आई ये क्यों आई। द रीज़न वाज कि ना मरकज़ सूबे के साथ वो करता है, मतलब एक इंफॉर्मेशन शेयरिंग या कोऑर्डिनेशन है, न सूबे का मरकज़ के साथ, दोनों जो है अलग-अलग। अभी ये जो फैसला हुआ, आपको पता है नवंबर में ये सिलसिला चल रहा था, दिसंबर में लोकल जरगा, डीसी, चीफ कमिश्नर पेशावर वगैरह या चीफ सेक्रेटरी, इन सारों के साथ ये सारी चीज़ें हो रही थी। 4 अरब रुपए जो है वो प्रोविंशियल कैबिनेट ने इसके लिए अप्रूव किया था। तो ड्यूरिंग दिस टाइम असल में ये जो तिराह के लोग हैं या जो ज़म अजला के लोग हैं, अभी ये सैंडविच हो चुके हैं दो अनाओं के दरमियान। मरकज़ी हुकूमत है, सूबाई हुकूमत है, ये एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट नहीं कर रहे हैं। मरकज़ का ख्याल है कि ये जो है अभी ये भुगतेंगे, उनका ख्याल था कि इन पे हम जो है ना रिवर्स वो करेंगे ताकि इनको बदनाम करेंगे। एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए, अपने बयानिए को आगे ले जाने के लिए अब ये सिलसिला शुरू है। और आज आपको पता है कि तिराह में जो है टेम्परेचर -15 -20 तक जो है ये जा रही है। ऐसे हालात में इन लोगों पे सियासत करना, मेरे ख्याल में अगर ये थोड़ा सा ये होता तो वज़ीर आला टेलीफोन उठा के वज़ीर आज़म से बात करता, या वज़ीर आज़म फ़ोन उठा के वज़ीर आला से बात करता कि यार ये क्या चल रहा है, जो चल रहा है ठीक नहीं हो रहा है। तो मैं समझता हूँ इस वक्त अनाओं की जंग जारी है। वज़ीर आला कह रहा है कि मैं वज़ीर आज़म से बात नहीं करता हूँ, वज़ीर आज़म कहता है कि मैं बड़ा हूँ, मैं वज़ीर आज़म हूँ, उसके सूबे का मसला है, वो मुझसे बात करे। तो इसमें मैं देख रहा हूँ कि ये लोग ही रुल जाएंगे। अभी अगर इतवार को ये मतलब है कि अभी 4-5 दिन है, उसमें ये जरगा बुलाएंगे और जरगे के साथ फिर वही तकारीर होंगे, वहाँ पे ये बयानिया होगा कि ये लोग ज़बरदस्ती निकल आए हैं। हालांकि जो नोटिफिकेशन है उसमें लिखा है कि ये वॉलंटरी है, ये लोग खुद निकल रहे हैं, कोई वो चीज़ नहीं। तो पहले सूबाई हुकूमत से तो ये गलती हो गई
کہ آپ نے باقاعدہ نوٹیفائی کیا، اس کے لیے آپ نے یہ کیا. اس کے بعد جو ہے معاملہ سہیل آفریدی صاحب کبھی لاہور جا رہے ہیں، کبھی کراچی جا رہے ہیں. ادھر کس کے واسطے یہ سارا معاملہ چھوڑا تھا؟ چیف سیکرٹری تھا، کمشنر پشاور تھا اور ڈی سی خیبر تھے. اس نے ابھی یہ کیا، ابھی یہ ملغوبہ بن چکا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ سہیل آفریدی یہ جو ٹیمپو بن رہا تھا وہ تو پبلک تھا کہ آپریشن ہو رہا ہے، آپریشن ہو رہا ہے، آپریشن ہوگا. وہاں پہ کل بھی وزیر دفاع نے یہ بات کی نا کہ 400-500 کے قریب وہاں پہ ٹی ٹی پی کے ایکٹیوسٹ جو ہے یا فائٹر جو ہے وہاں پہ ہے. یہ بھی حقیقت ہے کہ وہاں پہ یہ لوگ ہے. لیکن میں جو کہہ رہا ہوں نا، اس وقت ساری اس پہ سیاست ہو رہی ہے. یہ ان کے کھاتے میں ڈالے، کہتے ہیں کدھر ہے ہماری، کہاں پہ ہم نے کیا ہے، کدھر فوج کا کردار اس میں کدھر ہے. فوج تو کہیں بھی اس پہ سامنے پہ نہیں ہے. آئی جی ایف سی کوئی ریٹن کوئی چیز کوئی آپ کو بتایا گیا ہے کہ ہم آپریشن کر رہے ہیں. دیکھیں یہ مسئلہ ہے نا کہ وزیر اعلیٰ اس کو ابھی ریئلائز ہوا. دیکھیں یہ سرکار کا کام ہے، اس میں ساری چیزیں کمیونیکیشن ہو رہی ہے. یہ صبر کر دیتے، جرگے کو یہ خود انٹروین کرتے. اصل میں مسئلہ کیا ہے، سہیل آفریدی سے جو بڑی غلطی ہوئی ہے یا اس نے انٹینشنلی کی ہے کہ اس نے سارے سسٹم کو آٹو پہ چھوڑا ہے. اس کے پاس کوئی یہ کنسرن ہی نہیں ہے کہ صوبے میں کیا ہو رہا ہے. دیکھیں جس دن 10 تاریخ کو جب یہ لوگ انہیں نکل آ رہے تھے، ہی واز ان کراچی. 4 دن یا 3 دن وہ کراچی میں تھے، پھر آئے، پھر کراچی چلے گئے. تو یہ وہاں پہ بیٹھ کے ان کو کچھ سمجھ آ جاتی نا. تو وہ صوبے کے تو وہ صوبے میں یا اور ان کا اپنا حلقہ ہے، ان کا اپنا ڈسٹرکٹ ہے. یہاں پہ تو یہ ساری چیزیں وہ ٹیلی فون اٹھا لیتے، چیف آف آرمی اسٹاف سے بات کر دیتے، کور کمانڈر سے ملاقات ہوتی اس سے بات کر دیتے کہ کیا ہو رہا ہے. تو ایگو کا مسئلہ آیا. وہ کہتے ہیں میں نے نہیں پوچھنا، یہ کر دے تو کر لے، میں لوگوں کو ہینڈل کروں گا. ابھی آپریشن کا کوئی باقاعدہ نوٹیفائی نہیں ہے کہ یہ آپریشن ہوگا، آئی بی او انٹیلیجنس بیسڈ ہوگا یا میسو بڑی آپریشن ہوگی. کوئی بات تو کرے نا. تو یہاں پہ میں جو کہہ رہا ہوں نا کہ یہ ایگو کا مسئلہ آ گیا ہے. سہیل آفریدی کو میرے خیال میں اس پہ سیاست نہیں کرنی چاہیے تھی. اس کو اسٹریٹ اوے اتنا بڑا مسئلہ آ رہا ہے، پک اپ دا فون، پرائم منسٹر کو کال کرے کہ سر یہ کیا ہو رہا ہے، یا آرمی کو کال کرے کہ کیا ہو رہا ہے. باقی چلتا رہے گا، 804 بھی چلتا رہے گا اور بانی پی ٹی آئی کا سلسلہ تو چلتی ہے. تو سیاست ہے. باجوڑ میں جو آپریشن ہو رہا تھا اس کے لیے اپیکس کمیٹی میں ساری چیزیں ڈسکس ہو گئی تھی. باجوڑ کے لوگ آئے تھے، چیف منسٹر اس وقت کے جو تھے علی امین گنڈاپور سے ملاقات ہو گئی تھی اور ایک باقاعدہ چل رہا تھا. ادھر سے بھی باتیں آ رہی تھی کہ آپریشن ہو رہا ہے. مطلب ہے کہ ساری چیزیں کلیئر تھیں. اس میں وزیر اعلیٰ خود انوالو تھے. گھنڈاپور صاحب جو تھے وہ خود انوالو تھے. کور کمانڈر سے بھی بات ہو رہی ہے، آئی جی ایف سی سے بھی بات ہو رہی ہے، پنڈی سے بھی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. یہاں پہ وزیر اعلیٰ از ٹوٹلی مسنگ. وزیر اعلیٰ نے، میں نے کہا نا، سسٹم آٹو پہ چھوڑا تھا کہ آپ لاہور جا رہے ہیں. اس کے پاس یہ فکر ہی نہیں تھی کہ کیا ہو رہا ہے. ورنہ میں نے کہا نا، دوسری بات یہ ہے کہ جب اس پوزیشن پہ بندہ آ جاتا ہے نا کہ آپ چیف منسٹر بن جاتے ہیں، آپ وزیر اعظم بن جاتے ہیں، کوئی اس میں ایگوز جو ہے نا پھر آپ کا ذاتی مسئلہ نہیں ہوتا ہے. تو یہ ساری جو چیزیں ہو گئی اس میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں فیڈرل گورنمنٹ بھی رسپانسبل ہوگی، لیکن یہ صوبہ تھا وزیر اعلیٰ کا، یہ حلقہ تھا وزیر اعلیٰ کا. اس کو کم از کم اس پہ سیاست نہیں کرنی چاہیے تھی. اس کو جو ہے یہ خان صاحب کا سلسلہ چلتا رہے گا. آپ کیمپین کرے، جو بھی کرے، 8 فروری کے لیے آپ تیاری کرے، ٹھیک ہے، کر لے. لیکن ساتھ ہی یہ جو مسئلہ ہے اس پہ آپ نے، کیونکہ یہ ملک کا مسئلہ ہے، یہ صوبے کا مسئلہ ہے، یہ عوام کا مسئلہ ہے، اس پہ یہ کسی اور کو کہہ دیتے کہ یار جا کے وزیر اعظم سے بات کرے، جا کے آرمی چیف سے بات کرے کہ ہو کیا رہا ہے. کور کمانڈر اور چیف منسٹر آپ کو پتہ ہے اس کی جو آفیسز کی دیواریں ہیں، ایک ہی دیوار ہے درمیان میں، ان سے بات کر دیتے کہ یہ سر کیا ہو رہا ہے، یا اس کو بلا لیتے کہ کیا ہو رہا ہے. خود جاتے. گنڈاپور صاحب نہیں جاتے تھے. ساری میٹنگ کور کمانڈرز میں بھی ہوتی تھی. دیکھیں یہ ذاتی مسئلہ نہیں تھا. ابھی پرابلم یہ ہے کہ تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے، ابھی جو جوان لیڈرشپ ہے زیادہ تر، اس نے اس کو بالکل انا کا مسئلہ بنایا ہے کہ ہم عمران خان سے بات ہوگی تب آرمی چیف سے بات ہوگی، تب وزیر اعظم سے بات ہوگی. یو آر اے چیف منسٹر. یہ جنید اکبر کا کام ہے. یہ جو کیمپین کرنا تھا یہ پارٹی کا کام ہوتا ہے. اس کا کام تھا گورننس کرنا. تو نہ وہ گورننس پہ فوکس کیا اس نے، نہ اس نے پارٹی پالیٹکس پہ فوکس کیا. تو ابھی حالت یہ آ گئی ہے، کوئی کہتا ہے فیڈرل گورنمنٹ ذمہ دار ہے، کوئی پروونشل، لیکن کتابوں کے مطابق، قانون کے مطابق، آئین کے مطابق صوبائی حکومت ذمہ دار ہے.